बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक अजीज़ा ने जुमअतुल विदा के मुतल्लिक़ सवाल किया कि क़ज़ा उम्री पढ़ने के लिए क्या अगर मैं अपने अय्याम शरइया में कुछ मेडिसिन इस्तेमाल कर लूँ ताकि मैं क़ज़ा उम्री नमाज अदा कर सकूँ और जो माहाना उज़्र शरई के दिन हैं वो रुक जाएं, क्या मेरे लिए ऐसा जायज़ है? तो इसका जवाब अर्ज़ करने से पहले ये समझना ज़रूरी है कि क़ज़ा उम्री क्या है और क्यों पढ़ी जाती है। फिर शरई हैसियत आपके सामने आ जाएगी, क्या आपको ऐसा करना चाहिए या नहीं। तो जुमअतुल मुबारक जो कि रमज़ानुल मुबारक का आखिरी जुमा होता है, जिसको जुमअतुल विदा कहते हैं, इसमें अरसा दराज से लोगों के अंदर एक नमाज़ पढ़ने की आदत है जिसको क़ज़ा उम्री नमाज कहते हैं। बहुत अरसा पहले तक तो इस नमाज़ पढ़ने की सूरत ये होती थी कि लोग जुमा के दिन 5 नमाज़ें फ़जर, ज़ोहर, असर, मग़रिब, इशा और वितर ये पढ़ते थे और इसको क़ज़ा उम्री का नाम देते थे। फिर उलमा ने तहकीक के बाद जब लोगों के अंदर ये आदत देखी, उन्होंने इस्लाह की और बताया कि ये ऐसे नहीं पढ़ी जाती, बल्कि इसके लिए नवाफिल होते हैं, क़ज़ा उम्री नवाफिल, और ये इस जुमे को पढ़े जाते हैं। अभी तक भी इस हवाले से लोगों के अंदर मालूमात दुरुस्त नहीं हैं। ख़ास तौर पे जो हमारी ख़वातीन हैं वो तो हर इलाके में एक अलग अंदाज से नमाज अदा करती हैं। तो इसको बहुत अच्छे से तवज्जो से समाअत फरमा लें और ज़हन नशीं भी कर लें कि ये क़ज़ा उम्री क्या है, क्यों पढ़नी है। इसके लिए हम हज़रत मुफ्ती अहमद यार ख़ान नईमी रहमतुल्लाह अलैह की मशहूर आलम किताब जाल हक़ से रेफरेंस पेश करते हैं। आप लिखते हैं कि बाज़ जगह पे मुसलमान जुमअतुल विदा को कुछ नवाफिल क़ज़ा उम्री के नाम से अदा करते हैं। कुछ लोग तो इनको बिदात कह के लोगों को रोकने की कोशिश में होते हैं और कुछ लोग जो हैं वो हर हाल में इसको पढ़ना चाहते हैं। तो ये दोनों चीज़ें दुरुस्त नहीं हैं, इसलिए कि नमाज है और नफिल हैं, अगर लोग पढ़ते हैं तो इसमें रोकना गुनाह की बात है। जैसा कि कुरान करीम में इरशाद होता है, अराइतल्लज़ी यन्हा अब्दन इज़ा सल्ला। तो नफल इबादत है, अगर लोग करते हैं तो इसमें कोई हर्ज नहीं है, उन्हें करने दी जाए। दूसरी बात ये है कि लोग ये समझते हैं कि क़ज़ा उम्री इसलिए पढ़नी है कि जब हम ये पढ़ लेंगे तो हमने जो कुछ भी पीछे छोड़ा हुआ है, साल हा साल और पूरी ज़िंदगी की नमाज़ें, वो सब माफ़ हो जाएंगी। तो इन दोनों के दरमियान जो रास्ता है, जो दुरुस्त बात है, वो क्या है, इससे तफ़सीर रूहुल बयान में सूरह इनाम की आयत करीमा वाली तस्तबीन सबीलुल मुजरिमीन के तहत एक हदीस पाक नक़ल की गई है जो इस नमाज की असल है। फरमाया गया है कि अय्युमा अब्दिन औ अमतिन तरका सलातहु फ़ी जहालती, जो औरत या मर्द नादानी से अपनी नमाज छोड़ बैठे, लव ताबा व नदीम अला तरकीहा, फिर वो तौबा कर ले और नमाज छोड़ने पर शर्मिंदा हो जाए, फ़लयुसल्ली यौमल जुमुअती बैन ज़ुहरी वल अस्र, फिर वो जुमा के दिन ज़ोहर और असर की नमाज के दरमियान इस्नतई अशरता रका 12 रकत नमाज अदा करे, यक़रउ फ़ी कुल्ली मिनहल फ़ातिहा व आयतल कुर्सी वल इख़लास वल मुअव्वज़तैनि मर्रा। सूरह फ़ातिहा के बाद वो शख्स आयतुल कुर्सी, सूरह इख़लास, सूरत फ़लक़ और सूरह वन्नास ये पढ़ के अपनी नमाज मुकम्मल करे तो ला युहासिबुहुल्लाहु तआला यौमल क़ियामा, तो अल्लाह करीम उन नमाज़ों का वो हिसाब क़यामत के दिन उससे नहीं लेगा। इसका क्या मतलब हुआ कि जिस वक्त इंसान अपनी नमाज़ें छोड़ बैठता है, क़ज़ा कर लेता है, जहालत की वजह से, नादानी की वजह से, काहली की वजह से,
اب ضابطہ یہ ہے کہ جو فرض اور واجب و عبادت ہے اس کو قضا کیا جائے. تو چونکہ وہ عبادت اپنے وقت معین پر نہیں ادا ہوئی، بے شک بعد میں اس کی گنتی پوری کر لی گئی، لیکن جو وقت پر نہ کرنے کا جو گناہ ہے اور شرمندگی ہے وہ تو اپنی جگہ پہ ہے اور ہونی چاہیے. اب علماء کرام نے یہ فرمایا کہ جب ایک انسان اپنے مکمل حساب کے ساتھ اپنی پیچھے والی نمازیں ادا کر لے، ان کی تعداد پوری ہو جائے، سب قضا ہو جائیں، تو اس کے بعد اب وہ جو اس کو چھوڑنے کی شرمندگی تھی اور بے وقت نماز کو جو پورا کرنا تھا، اس ندامت کی وجہ سے اب جمعۃ الوداع کے دن ظہر اور عصر کی نماز کے درمیان وہ 12 رکعت نماز ادا کرے، 4 4 اور پھر 4. اور یہ نوافل ادا کر کے اس طریقے سے، جیسا کہ میں نے ابھی عرض کیا، کہ ہر رکعت میں پہلے سورہ فاتحہ پڑھے، اس کے بعد ایک مرتبہ آیت الکرسی، پھر سورۃ اخلاص یعنی قل هو اللہ احد، پھر سورۃ فلق یعنی قل اعوذ برب الفلق، اور پھر سورۃ الناس یعنی قل اعوذ برب الناس. ان کو ایک ایک بار پڑھے اور اس طرح سے یہ 12 نفل پڑھنے کے بعد اللہ کی بارگاہ میں عرض کرے، توبہ کرے، شرمندگی کا اظہار کرے اور معافی مانگے. تو پھر اب یہ جو اس نے ایک الگ سے محنت کی ہے اپنی شرمندگی پیش کرنے کے لیے، تو اس کی وجہ سے اللہ کی بارگاہ سے یہ امید کی جاتی ہے کہ اللہ پاک قیامت کے دن اب اس گناہ کی وجہ سے دوبارہ اس سے نہیں پوچھے گا. لیکن اس کا یہ قطعی مطلب نہیں ہے کہ ہم نماز قضا تو نہیں کریں اور پھر ہم اس انتظار میں رہیں کہ جمعۃ الوداع کب آئے گا، 12 نفل ہم پڑھ لیں گے تو پیچھے والا سارا کھاتا کلیئر ہو جائے گا. ایسا نہیں ہے. اب ان خاتون کی خدمت میں بھی یہ عرض ہے کہ آپ نے یہ سوال کیا کہ کیا میں اپنے شرعی دن میڈیسن لے کے روک لوں جمعۃ الوداع کے لیے اور پھر میں اس دن قضا عمری پڑھ سکوں. اب آپ کو یہ اندازہ ہو گیا ہوگا کہ یہ نماز نفل ہے، نہ واجب ہے، نہ فرض ہے، لہٰذا اس کے لیے آپ کو ایسا کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کے لیے سب سے پہلا کام یہ ہے کہ آپ اپنی زندگی کی قضا نمازوں کا حساب کریں اور پھر آپ ان کو قضا کرنا شروع کریں. جب آپ کا وہ سارا حساب کلیئر ہو جائے گا تو پھر اللہ پاک آپ کو یہ نوافل پڑھنے کی توفیق بھی عطا کر دے گا. دوسری بات بہنوں کی خدمت میں یہ عرض ہے کہ بہت ساری نوجوان بچیاں بھی اسی طرح سے بعض اوقات عمرہ پہ جانے کے لیے، بعض اوقات ایسی کسی معاملے کے لیے جس طرح یہ سوال کیا، یا رمضان المبارک میں اپنے روزے پورے کرنے کے لیے اس طرح کا اقدام کرتی ہیں کہ وہ میڈیسن کھا کے اپنے جو ماہانہ ناپاکی کے ایام ہیں ان کو روک کر عبادت پوری کرنے کی کوشش کرتی ہیں. تو جواز تو ہوگا آپ کے پاس، آپ یہ کر تو سکتے ہیں، لیکن بہت سی بہنیں ہمارے سامنے ایسی ہیں جن کو ایسا کرنے سے کئی بیماریاں لاحق ہو گئیں، کئی مسائل پیدا ہو گئے، اولاد کے مسائل پیدا ہو گئے، ماہانہ نظام کے مسائل پیدا ہو گئے. تو اس لیے بغیر کسی اچھے ڈاکٹر کے مشورے کے آپ کو خود سے ایسا کام نہیں کرنا چاہیے. اللہ پاک ہمیں دین کی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے. ھذا ما عندی واللہ ورسولہ اعلم بالصواب.